प्यारे दोस्तों, एक लड़का कब्रिस्तान की तरफ से गुजर रहा था। अचानक उसे कब्रिस्तान से कुत्तों के भौंकने की आवाज आने लगी। जब उसने कब्रिस्तान में जाकर देखा तो कुत्तों का एक गिरोह एक कब्र के पास अजीब तरह से आवाजें निकाल रहा था। जब उस कब्र को खोला गया तो अंदर क्या निकला, आगे हम आपको वीडियो में बताएंगे। अगर आपने अब तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इसे जरूर लाइक कर लें और हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, गांव देहात का एक नौजवान गांव से बाहर एक फैक्ट्री में नौकरी किया करता था। लिहाजा इसे गांव से निकलकर चंद दूर के फासले पर अपनी फैक्ट्री का सफर तय करना पड़ता था और यह नौजवान किसी भी गाड़ी और सवारी का सहारा नहीं लेता था, बल्कि रोजाना ही पैदल अपने काम पर जाया करता था। और इसका ये कहना था कि रोज आना पैदल जाने से मेरी वर्जिश भी हो जाती है और मैं अपने आप को फिट महसूस करता हूँ। अब क्योंकि इसका गुजर गांव की खेतों और हरियाली में से होता था तो ये खुद को इंतहाई ताज़ा महसूस करता था। गांव से बाहर जाने पर एक कब्रिस्तान भी मौजूद था, इसलिए यह रोज वहां से गुजरते हुए कब्र वालों को सलाम करता था और उनके लिए दुआए मगफिरत भी किया करता था। लेकिन दोस्तों, तकरीबन पिछले 3 दिनों से इसके सामने एक अजीब व गरीब वाकया पेश आया और इसे समझ में नहीं आ रहा था कि इस मामले की क्या वजह है। वो यह सोच रहा था कि मुझे यहाँ से गुजरते हुए तकरीबन 10 साल हो गए हैं, लेकिन आज तक तो ऐसा कभी नहीं हुआ। असल में दोस्तों, पिछले 3 दिनों से उसके साथ कुछ यूं हो रहा था कि जब भी वो कब्रिस्तान के बाहर से गुजरता था तो उसको कब्रिस्तान के अंदर से कुत्तों के भौंकने की तेज आवाज आया करती थी। वो बड़ा परेशान था कि आखिर कब्रिस्तान में कुत्ते कहां से आ गए और इतनी जोर जोर से आवाजें क्यों निकाल रहे हैं, क्योंकि कब्रिस्तान को तो वैसे भी खामोशी का शहर कहा जाता है और फिर इस खामोश शहर के अंदर ये कुत्ते इतने जोर जोर से क्यों बोल रहे हैं। इसकी परेशानी दिन ब दिन बढ़ती ही जा रही थी और अब 3 दिन गुजर चुके थे। आखिरकार इस नौजवान ने यह फैसला किया कि आज वो कब्रिस्तान के अंदर दाखिल होगा और देखेगा कि किस जगह पर खड़े होकर ये कुत्ते भौंक रहे हैं और आखिर ये माजरा क्या है। दोस्तों, अगले दिन जब वो कब्रिस्तान से गुजर रहा था तो फिर से उसे कुत्तों के भौंकने की आवाजें सुनाई देने लगी। जैसे ही वो शख्स कब्रिस्तान के अंदर दाखिल होने लगा तो उसने देखा कि 4 दिन पहले जिसकी मौत हुई थी तो उसके कब्र पर खड़े होकर कुत्तों की एक गिरोह अजीब तरह से आवाजें निकाल रहा है। वो बहुत परेशान हुआ और कहने लगा, अभी 4 दिन पहले तो ये कब्र तैयार हुई और ऐसा क्या मामला हुआ कि कुत्ते इसकी कब्र पर खड़े होकर भौंक रहे हैं। उसने जब ये देखा तो फैसला किया कि आज शाम वो गांव की पंचायत में जाकर सबको बताएगा कि अभी जो शख्स 4 दिन पहले दुनिया से चला गया था उसके कब्र पर पिछले 3 दिन से कुत्ते भौंक रहे हैं। लिहाजा शाम को वो अपने काम से फारिग होकर वापस आता है और आकर वो तमाम हाल गांव वालों के सामने बता देता है। अब गांव की पंचायत में बड़े उलमा और अहले इल्म ने यह फैसला लिया कि इसकी कब्र कुशाई की जाए, यानी इसकी कब्र को खोदा जाए और देखा जाए कि अंदर आखिर मामला क्या है। कब्र को खोदने से पहले गांव वालों ने इस मैयत के घर वालों से इजाजत लेना मुनासिब समझा। चुनांचे ये लोग उसके घर पहुंचे और घर वालों को सारा हाल बयान किया तो उसके भाई ने कहा कि आप लोग अगर ये देखना चाहते हैं कि अंदर मामला क्या है तो हमारी जानिब से आप लोगों को इजाजत है, लेकिन हम आपके साथ नहीं जाएंगे। आप खुद अकेले जाकर उस कब्र को खोलकर देख सकते हैं। दोस्तों, लोगों के लिए ये बड़ी हैरानी की बात थी कि एक भाई अपने ही भाई के कब्र को खोलते वक्त वहाँ मौजूद ना हो, लेकिन लोगों ने इस बात पर ज्यादा गौर करने के बजाय ये सोचा कि पहले कब्र को खोलकर देख लिया जाए कि आखिर मामला क्या है। लिहाजा दोस्तों, उसके घर वाले तो उसके साथ नहीं गए, लेकिन गांव में से तो काफी तादाद में लोग कब्रिस्तान पहुंच गए और कब्र खोलने का सामान भी वहां आ गया था। और जब इस कब्र को खोलने का अमल शुरू हुआ तो वो कुत्ते जो इस कब्र पर खड़े होकर पिछले कुछ दिनों से अजीब तरह की आवाजें निकाल रहा था वो भी आसपास मौजूद थे।
اور قبر کے آس پاس منڈراتے رہے اور گاؤں والوں کو دیکھتے رہے۔ دوستو، جیسے ہی قبر کو کھولا گیا، ایک ایسا خوفناک منظر سامنے آ گیا کہ جس نے سب کے ہوش اڑا دیے کہ جیسے ہی قبر کے مٹی کو ہٹایا گیا اور مٹی کے نیچے سے تختے ہٹائے گئے تو دیکھا کہ اس قبر کے مردے کو جانور برے طرح سے کھا رہے ہیں۔ یہ منظر دیکھ کر لوگوں کی چیخیں نکل گئیں اور وہ فوراً اس قبر کو بند کر کے گھر کی طرف آنے لگے، کیونکہ اس مردے کو جانور اتنی بری طرح سے کھا رہے تھے کہ جو وہاں موجود تھے ان پر کپ کپی طاری ہو گئی، اور انہوں نے اسی میں اپنی بھلائی سمجھی کہ اس کی قبر سے جتنا دور ہو سکے اتنا دور رہنا چاہیے۔ لیکن دوستو، سوال یہ اٹھتا ہے، اس کا وہ کون سا گناہ تھا جس کی وجہ سے اس کے قبر میں اتنا خوفناک عذاب؟ دوستو، یہ بات جاننے کے لیے اب دوبارہ گاؤں والے اکٹھے ہوئے اور اس شخص کے گھر دوبارہ پہنچے اور پوچھا کہ تمہارے بھائی نے آخرکار ایسا کیا تھا کہ جس کی وجہ سے اس پر اتنا سخت عذاب نازل ہو رہا ہے؟ ابھی اس کا انتقال کیے ہوئے صرف 3-4 ہی دن گزرے ہیں کہ قبر میں جانور اسے اتنی بری طرح سے کھا رہے ہیں۔ تو اس میت کا بھائی کہنے لگا کہ میں جانتا تھا کہ جب آپ قبر کو کھودیں گے تو آپ لوگوں کے آنکھوں کے سامنے ایسا ہی کوئی منظر آئے گا، اس لیے میں نے آپ کے ساتھ جانے سے انکار کر دیا تھا، کیونکہ میں اس کی وجہ جانتا ہوں۔ تو لوگوں نے سوال کیا، بتاؤ اس کی آخر وجہ کیا ہے؟ تو اس شخص نے کہا کہ میرا بھائی کوئی شریف آدمی نہیں تھا، دراصل وہ ایک شرابی آدمی تھا جو کہ سارا دن شراب کے نشے میں پڑا رہتا تھا، نہ اسے گھر کی پرواہ تھی اور نہ گھر والوں کی۔ اس کے زندگی کا مقصد صرف اور صرف عیاشی کرنا تھا، اور وہ شراب پی کر اپنے رشتوں کے معنی بھی بھول جاتا تھا، یہاں تک کہ وہ ہماری ماں کو گالیاں دیتا تھا اور باپ کے ساتھ بھی لڑائی جھگڑے کرتا تھا، اور جب اسے شراب پینے کے لیے پیسے نہیں ملتے تھے تو وہ ایسے بدترین گناہ کرتا تھا جس کے بارے میں میں آپ کے سامنے بیان بھی نہیں کر سکتا۔ یہ وہ تمام گناہ تھے جس کے وجہ سے اس کو قبر میں اتنا خطرناک عذاب، ہم یہ جانتے تھے کہ اس کا انجام اسی طرح کا ہونے والا ہے۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ آج کے اس واقعے کے بعد آپ کو بھی اس بات کا اندازہ ہو چکا ہوگا کہ نشہ شراب کتنی بڑی لعنت ہے، اور کیوں دین اسلام نے مسلمانوں کو اس سے دور رہنے اور پینے سے منع کیا ہے۔ دوستو، اسلام میں شراب پینا اور پلانا، بیچنا اور خریدنا یہ سب بالکل حرام ہے۔ ہر مسلمان کو چاہیے اللہ اور اس کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جن جن چیزوں کو حرام قرار دیا ہے ہم اس سے اپنے آپ کو بچائیں اور اپنے نسلوں کی بھی حفاظت کریں۔ اللہ رب العزت ہمیں آپ کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ امید کرتے ہیں کہ دوستو آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ لوگوں کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو اپنے دوست و احباب کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر کرنا نہ بھولیں۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔